5 जनवरी 2025 बर्मिंघम की एक सुनसान रोड के ऊपर मुनज़्ज़ा नामी लड़की गुस्से की हालत में जा रही थी। अभी अभी अपने फ्लैट में वो अपने दोस्तों के साथ किसी बात के ऊपर लड़ के गुस्से की हालत में निकली थी और रोड पर बेतहाशा रोते हुए जा रही थी। अचानक उसके बिल्कुल सामने एक ब्लैक कलर की कार रुकती है जिसके अंदर 2 लड़कियां और एक बारिश शख्स होता है। ये लड़कियां इसे ऑफ़र करती हैं कि आप हमारे साथ बैठे, हम आपको कहीं ले जाते हैं, आप परेशान तो नहीं है, आपको कोई परेशानी की बात तो नहीं है। मगर मुनज़्ज़ा उनके साथ जाने से इनकार कर देती है। उसमें से एक लड़की जो कि बाहिजाब होती है, स्कार्फ पहनी हुई होती है, वो बाहर निकलती है और उसको कहती है आप परेशान नहीं हो, हम भी पाकिस्तानी हैं, मुसलमान हैं, आपको थोड़ा सा आगे लेकर जाएंगे, थोड़ा सा आपके साथ बैठेंगे, हमारा घर यहीं करीब में है। मुनज़्ज़ा उनके ऊपर ट्रस्ट करती है और उनकी गाड़ी में बैठ जाती है। ये उसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती बनने वाला था। क्या हुआ पूरा वाक़या, आगे मुनज़्ज़ा के साथ क्या सूरत हाल पेश आई, किस तरह से वो डार्क वेब तक पहुँच गई, ये सारे कुछ आज के ब्लॉग के अंदर शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आप लोगों के लिए, आपके फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मुनज़्ज़ा नामी लड़की कराची की रिहायशी थी और ये अपने स्टूडेंट वीज़ा के ऊपर यूके के अंदर तालीम हासिल करने गई थी। वालदैन की लाडली थी, डिफेंस में ये रहती थी और अमीर बाप की अय्याशी में रहने वाली बच्ची थी। पढ़ाई का इसको बहुत ज़्यादा शौक़ था। इसने ये सोचा था कि मैंने अपनी आला तालीम जो है ना वो यूके से हासिल करनी है, क्योंकि उसकी और भी जो फ्रेंड्स थी ना वो भी यूके से तालीम हासिल कर रहे थे। अनफॉर्चुनेटली मुनज़्ज़ा की ज़िंदगी में उसका एक बॉयफ्रेंड दोस्त था जिससे ये बहुत ज़्यादा प्यार करती थी और वो जो है वो यूके के अंदर सेटल होने आया था पढ़ने के लिए। मगर जब ये पहुंची तो उसके वीज़े के अंदर कोई प्रोसेस के अंदर प्रॉब्लम आ गया और वो रह गया और ये अकेले यहाँ पर यूके पहुंच गई। अब यहाँ पर इसको रिहाइश का एक मसला आया, जिसके बाद इसने ट्रैवल एजेंट से बात की, अपने फादर से बात की, तो उन्होंने एक रूम शेयरिंग जो अपार्टमेंट होता है उसके अंदर इसको एक रूम शेयरिंग के लिए मिल गया था, जिसके अंदर यहाँ पर 2 पाकिस्तानी और 1 इंडियन लड़की मौजूद थी। अब यहाँ पर होता ये था कि मुनज़्ज़ा को कोई भी काम नहीं आता था, ना ही उसको कभी घर पे काम करने की नौबत पड़ी। घर पे नौकर चाकरों के रेल पेल थी, कुक रहता था उसके घर में, शेफ़ थे उसके यहाँ और सफाई के लिए ख़वातीन होती थी, तो उसको कभी ज़रूरत ही पेश नहीं आई। जब कि ये बात इसकी वालदा इसको अक्सर कहती थी कि तुम बेटा जा तो रही हो मगर तुम इंडिपेंडेंट नहीं हो अपने कामों के लिए, और जहाँ तुम जा रही हो वहाँ पर तुम्हें कोई भी फैसिलिटीज़ नहीं देगा, ना तुम्हारे पास इतने पैसे होंगे कि तुम कुछ ना कुछ कर सको। बट क्योंकि इसके दिमाग में कुछ और ही था, उसने कहा था कि नहीं मैं सेटल कर लूँगी। और यहाँ पर आने के बाद अब इसको याद आ रहा था, क्योंकि अब इन लड़कियों ने कहा कि भाई हम यहाँ पे काम, इस घर के अंदर हमारे काम शेयरिंग होती है, हमारी जो कुकिंग है उसके अंदर हमारा पर डे है कि कौन कितने दिन कुकिंग करने वाला है, क्लीनिंग का काम है, वॉशरूम की क्लीनिंग का काम है, तो ये सारे काम हमारे डिवाइड होते हैं। अब ये मुनज़्ज़ा बड़ी हैरान होती, कहती कि मैंने तो कभी ज़िंदगी में अंडा तक नहीं उबाला, मुझे तो खाना पकाना नहीं आता, क्लीनिंग सफाई वगैरह अगर आप कहेंगे हाँ वो मैं रूम की कर सकती हूँ और वॉशरूम की भी क्लीनिंग कर दूँगी। अब यहाँ पर इन लड़कियों ने तय पाया कि घर की सफाई से ले के कचरा जो है वो नीचे रखने तक, बाथरूम के अंदर की तमाम सफाई, ये सारा काम जो है वो मुनज़्ज़ा की जिम्मेदारी लगा दिया गया था। और ये लड़कियां जो हैं ग्रॉसरी लाना, कुकिंग का सारा काम करना और अपने अपने ड्रेसेस को, कपड़े वगैरह के जो धोना, ये सारे काम ये आपस में उन्होंने डिसाइड कर लिया। अब मुनज़्ज़ा की जो है वो यूनिवर्सिटी स्टार्ट हो चुकी थी। यूनिवर्सिटी से थकी हारी आती थी, खाना पका हुआ मिलता था, खाती थी और सो जाती थी। सफाई ये कर ही नहीं रही थी जिस तरह से लड़कियों ने कहा था। अब उसके बाद इनके अंदर छोटा छोटा चिक चिक शुरू होता है और ये चिक चिक इतनी बढ़ जाती है कि ये लड़ाई पर आ जाती है। और उस दिन बहुत ज़्यादा जब आपस में तल्ख कलामी हुई तो मुनज़्ज़ा रोते हुए जो है वो अपने फ्लैट से निकली और रोड पर आ गई। यहाँ पर इन्हें एक कार इसके घर के इसके सामने रुकती है, जिसके अंदर एक बारिश जो है वो शख्स बैठा होता है और 2 ख़वातीन होती हैं। अब ये इनकी बातों में आके इनकी गाड़ी के अंदर बैठ जाती है। और ये लोग कोई आम लोग नहीं थे, ये वो क्रिमिनल या वो क्राइम करते थे जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। ये भोली भाली लड़कियों को ढूंढते थे रात के अंदर, जहाँ इन्हें कोई छोटी माइनर, कोई 13 साल, कोई 12 साल, कोई ऐसी बच्ची जो कि घर से निकली हो, जो गुस्से में अपने बॉयफ्रेंड से ब्रेकअप करके टूटे दिल के साथ निकली, ऐसे लोगों की तलाश में होते थे। जब इनकी नज़र मुनज़्ज़ा पे पड़ी तो ये समझ गए इनको शिकार मिल गया और इन्होंने इस शिकार को घेरा और उसे अपनी गाड़ी के अंदर बिठा लिया।
اب یہ اسے لے کر جاتے ہیں، کافی دور جاتے ہیں تو منزہ ان سے کہتی ہے آپ تو کہتے کہ آپ کا گھر یہیں قریب ہے۔ اب وہ باتوں میں اتنے مگن ہوتے کہ منزہ کا بھی ذہن نہیں جاتا کہ یہ انہیں آبادی سے کافی دور کسی ویران جگہ پر لے کر جا رہے ہیں، اور اس کے ذہن میں یہ بات بالکل بھی نہیں آتی۔ اور آگے جا کر ایک گھر ہوتا ہے جہاں پر اس کی گاڑی رکتی ہے اور یہ گھر کے اندر لاتے ہیں۔ گھر بہت زیادہ خوبصورت ہوتا ہے، بالکل لگژری آپ کہہ لیں، جیسے کہ بہت ایک کیسل کی طرح کا ہوتا ہے۔ یہ اسے اندر لے کر جاتے ہیں، بہت کیونکہ ہم عمر لڑکیاں ہوتی ہیں، ہنسی مذاق چل رہا ہوتا ہے، وہ لڑکیاں اس کو بتاتی ہیں کہ ہم بھی یہاں پڑھنے آئے ہوئے ہیں، یہ میرے فادر ہیں، یا کوئی بھی کہانی جھوٹی ان کو سنا کے اندر لے جاتے ہیں۔ کھانے کے لیے اس کو آفر کرتے ہیں۔ وہ کھانا اور پانی پینے کے بعد منزہ کو کوئی ہوش نہیں رہتا کہ وہ کہاں ہے۔ جب نیکسٹ ڈے اس کی آنکھ کھلتی ہے تو اسے اپنا آپ زنجیروں میں بندھا ہوا ملتا ہے۔ پھر اسے پتہ چل جاتا ہے کہ وہ جس جگہ پھنسی ہے یہ غلاظتوں کا اڈا ہے، کیونکہ یہاں پر سوائے کیمرے کے، فلیش لائٹوں کے کچھ بھی نہیں تھا۔ غلط الٹی سیدھی فلمیں بن رہی تھیں اور منزہ کو یہ سمجھ میں آ جاتا ہے کہ وہ کسی غلط جگہ پر پھنس چکی ہے۔ آخرکار یہ یہاں پر رہتی ہے، اس کو یہاں پر ٹارچر کیا جاتا ہے اور غلط موویز بنائی جاتی ہیں، بہت کچھ ہوتا ہے جس کی ایک بڑی لمبی داستان ہے۔ اب منزہ کا دل کرتا تھا کہ یا تو کوئی اس کو مار ڈالے، کیونکہ وہ جدھر پھنسی ہوئی تھی وہ بڑا مشکل ہو گیا تھا۔ اب وہ جو اپارٹمنٹ میں موجود خواتین تھیں، لڑکیاں تھیں، انہوں نے سوچا کہ منزہ نہ جانے کہاں چلے گی۔ انہوں نے جو ہے وہ اس کی تلاش جاری کی، پولیس کو کمپلین کرا دی اور کہا کہ ایسی ایسی ہمارے ساتھ ایک روم میٹ لڑکی تھی، پاکستان سے آئی تھی، اس کا پاسپورٹ ہے، یہ اس کی تمام چیزیں ہیں، یہ ہم سے ناراض ہو کر نکلی تھی، مگر اس کے بعد سے آج کافی دن ہو گئے، ایک ہفتہ ہو گیا کہ اس کا کوئی پتہ نہیں چل رہا کہ کہاں چلے گئی۔ پولیس بھی اپنے طور پہ چھان بین شروع کرتی ہے، CCTV کیمروں کی مدد سے انہیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ فلاں مقام پر یہ لڑکی اس گاڑی میں بیٹھ کر گئی تھی۔ اچھا، وہ اس کو ٹریس کرتے ہیں، مگر یہ لوگ جب تک اپنا ٹھکانہ چینج کر چکے ہوتے اور انہیں اب تک کوئی اس لڑکی کے بارے میں پتہ نہیں چلتا کہ منزہ آخر گئی کہاں۔ بہرحال دیگر یہاں پر اس کے ساتھ ظلم و زیادتی ہو رہی تھی۔ پاکستان میں اس کے والدین بہت پریشان تھے، کیونکہ اثر رسوخ والے تھے، وہ ہائی کونسل سے بات کرتے، انہیں کہتے کہ ہماری لڑکی کو ڈھونڈنے میں مدد کیجیے۔ وہاں پر UK کی پولیس کے ساتھ ان کے رابطے ہوتے کہ پاکستانی کے اسٹوڈنٹ آئی تھی اور جس کا ابھی تک کچھ پتہ نہیں چل رہا۔ بہرحال جہاں پر منزہ تھی وہاں سے وہ ایک دن وہاں سے بھاگنے میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ یہ بھی وہ بتاتی ہے کہ بڑی لمبی داستان ہے کہ وہ وہاں سے کس طرح سے بھاگی اور وہاں سے وہ نکلنے میں کامیاب ہوتی ہے، رات کے اندھیرے میں بھاگتی ہے، ایک ٹیکسی لیتی ہے اور اس کے بعد وہ واپس اپنے اپارٹمنٹ میں آتی ہے، اپنے دوستوں کو سارا کچھ بتاتی ہے۔ اس کے بعد پولیس کے پاس جاتی ہے، پولیس جگہ پہ ریڈ کرتا ہے مگر وہاں پر کوئی بندہ بشر نہیں ملتا۔ آخرکار منزہ واپس آ چکی تھی اور اس سے فیصلہ کیا تھا وہ فی الفور واپس پاکستان جائے گی، کیونکہ جتنی تلخ یادیں یہاں پر اس کے ساتھ ہو چکی تھی نا، اس کے بعد وہ ایک سیکنڈ بھی اور یہاں پر رہنا نہیں چاہتی تھی۔ اور یہ کہانی کوئی آپ مت سوچیے گا کہ کوئی یہ بنائی ہوئی کہانی، یہ آپ بیتی ہے ایک ایسی خاتون کی جس نے یہ سارا کچھ سہا UK کے اندر۔ ہم سوچتے ہیں کہ یہاں سے ہم جب UK جاتے ہیں ہمیں لگتا ہے کہ وہاں صرف ترقی ہے، ہمیں صرف وہاں کی اچھائی دکھائی جاتی ہے، وہاں کی گندگی، وہاں کی کرائم، وہاں کے اندر جو اخلاقیات سے گھیری ہوئی وہاں کی تربیتیں ہے یا سوچ ہے، مطلب آپ کو نیگیٹو سائڈ کبھی بھی آپ کو نہیں آپ دیکھتے، آپ صرف وہاں کا پازیٹیو دیکھتے ہیں۔ اور بعد میں جب آپ وہاں پہنچتے ہیں اس جگہ پر تو ضرور آپ کو پھر وہ نیگیٹیوٹی نظر آنے لگتی ہے، تو پھر آپ کہتے ہیں کہ ہر جگہ پازیٹیو اور نیگیٹیو ہوتے ہیں، مگر کبھی کبھی آپ کی اندر کچھ ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں کہ جو آپ کو سبق سکھانے والی چیزیں یا غلط طریقہ ہے، یہ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ ایک غلط جگہ پر پھنس جاتے ہیں۔ منزہ کے ماں باپ کی دعائیں تھی جو اللہ نے اس پہ رحم کیا، اس بچی نے بہت کچھ سہا، ٹرامے کے اندر چلے گئی۔ پاکستان آنے کے بعد بھی اس کی بہت زیادہ تھیراپی کی گئی۔ آج وہ تھیراپی سینٹر میں جاتی ہے، اپنی تھیراپی لے رہی ہے، کیونکہ وہ ذہنی طور پہ بہت زیادہ کمزور ہو چکی ہے۔ تو آپ اپنے بچوں کا خیال رکھیں، پڑھنے کے لیے بے شک بھیجیں، مگر انہیں ضرور بتائیں کہ ماحول کیسا ہے، کیا کچھ چل رہا ہے، یہ زندگی میں آپ کے بچوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ اپنا رکھیے گا، بہت سا خیال، دعا میں یاد ہے کہ اللہ حافظ۔